जब नात पढ़ो झूम उठूं इश्क नबी में रोती हुई वो आँख मुझे मेरे खुदा दे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। शिफा शरीफ में है, फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने मुझ पर 10 मरतबा सलाम भेजा, गोया उसने एक ग़ुलाम को आज़ाद किया। उन पर दुरूद जिनको हजर तक करे सलाम, उन पर सलाम जिनको तहियत शजर की है, उन पर दुरूद जिनको कसे बेकसा कहें, उन पर सलाम जिनको खबर बेखबर की है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। मदनी चैनल के नाजरीन, प्रोग्राम नात ख़ां सहाबा लिए एक बार फिर हाजिर हैं। अल्लाह करीम सूरह अंबिया आयत नंबर 107 में इरशाद फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और हमने तुम्हें तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर ही भेजा। तो रब की सिफ़त है रब्बुल आलमीन, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़त है रहमतुल लिल आलमीन, यानी जिसका खुदा रब है उसके लिए हुजूर रहमत है। बल्कि यूँ कहा जाए कि जिसको भी रबूबियत इलाही से फैज़ पहुँचा वो रहमत मुस्तफ़ा के सदक़े पहुँचा। क्या बात। अल्लाह करीम हमें भी प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सच्चे ग़ुलामों में शामिल फरमाएँ, जो ज़िक्र मुस्तफ़ा करने वाले और सुन्नत मुस्तफ़ा पर अमल करने वाले हैं। बढ़ते हैं निगरान पाकिस्तान मुशावरत की जानिब और सुनते हैं नाते सैयदुन्नास बाज़ुबान अब्बास बिन मिर्दास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग़ज़वा हुनैन के मौके पर आपने प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तारीफ़, तौसीफ़, सना, मदह यूँ बयान की, या ख़ातमुन नुबआई इन्नका मुरसलुन बिलहक़्क़ि कुल्लु हुदस सबीली हुदाका। ए ख़ातमुल अंबिया, आप हक़ के साथ मबऊस हुए, यानी अल्लाह ने आपको हक़ के साथ भेजा। राह हक़ की हिदायत आप ही की हिदायत है। उन सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आखिरी नबी मानते भी हैं, जानते भी हैं, कहते भी हैं, और आपकी इस वस्फ़ को, इस खूबी को बतौर शान बयान करते हैं। क्योंकि जब वो कलाम के अंदर बतौर शान आका की अल्फाज लाए ना कि आप ख़ातमुन अंबिया हैं, आखिरी नबी हैं, और सारे मुसलमानों का ये अक़ीदा है। जिसका ये अक़ीदा नहीं वो मुसलमान भी नहीं है कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। और इस वस्फ़ को भी सही बात है, कुरान से मैंने नात गोई सीखी, आला हज़रत कहते हैं ना। तो सहाबाए किराम ने जो शाने बयान किए हैं, तो कुरान नाजिल होता तो उस दौर के अंदर तो आयतें नाजिल होती थी, सहाबा ने हिफ्ज़ किया, सहाबा ने सीखा, सहाबा ने सिखाया, सहाबा ने अमल करके दिखाया, तो समझते। और कुरान में क्या बयान हो रहा है, मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में किसी के बाप नहीं है, लेकिन अल्लाह के रसूल है, और सब नबियों के आखिर में तशरीफ़ लाने वाले हैं। नहीं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा, नबूवत आप पर ख़त्म हो गई। आपकी नबूवत के बाद किसी को नबूवत नहीं मिल सकती। अच्छा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी आएंगे, तो वो तो पहले से नबी है ना भाई, नए नबी नहीं होंगे। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम भी हयात है, हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम भी हयात है, तो ये नए नबी नहीं है, तो पहले से इनकी नबूवत है। कोई नया नबी पैदा नहीं होगा। जी जी, ये भी अच्छी वजाहत है कि वो नया नबी नहीं आएगा और नया नबी पैदा नहीं होगा। अच्छा, और जब ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल होंगे, नबी तो ये पहले से ही हैं, मगर जब मेरे नबी के उम्मती बनकर आएंगे तो शरीयत मुस्तफ़ा पर अमल पैरा होंगे। आपका अमल
तौरात و इंजील पर नहीं होगा, कुरान पर होगा आपका अमल। अल्लाह अकबर। और आला हज़रत की क्या बात है, आला हज़रत का जो सलाम है ना, मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम, यकीन माने परेशानी हो ना, इस सलाम को पढ़े सारी परेशानियाँ दूर हो जाए। इसको कहने वालों ने उर्दू ज़बान का कसीदा बुर्दा शरीफ का, यानी रसूल पाक अलैहिस्सलाम के सरे अक़दस से लेकर मुबारक पाँव तक के सारे आज़ा पर सलाम, उसकी शान भी बयान की और उस पर सलाम भी भेजा। यानी जो कुरान पाक में हुक्म है कि मुसलमान दुरूद व सलाम पढ़ें, तो वो तो किसी भी ज़बान में दुरूद व सलाम पढ़ा जा सकता है। और दुरूद व सलाम की ये बरकत है कि गम दूर होते हैं। आए हाय, तो सलाम रज़ा पढ़ें, तो ये तो हदीस भी कह रही है कि सलाम की बरकत से इंशाअल्लाह गम दूर हो। तो रब तबारक व तआला सलाम है, अपने ईमान वालों को जिनसे राज़ी होगा दारुस्सलाम अता फरमाएगा, सलामती का घर अता फरमाएगा। जो महबूब खुदा पर सलाम भेजेगा अल्लाह उस पर सलामती नाजिल फरमाएगा। तो आला हज़रत का जो सलाम है, सुभान अल्लाह, क्या बात है। आला हज़रत लिखते हैं, फ़त्ह बाबे नबूवत पे बेहद दुरूद, फ़त्ह बाबे नबूवत पे बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम। यानी रसूल पाक ने नबूवत का दरवाज़ा खोला। आप अव्वल भी हैं, आप आखिर भी हैं। अल्लाह करीम ने सबसे पहले अपने नूर से महबूब के नूर को पैदा फरमाया, और आप नबियों में सबसे आखिर में तशरीफ़ लाए, और नबूवत का दरवाज़ा आपने बंद किया। तो खोला भी आपने, बंद भी आपने किया। वो आला हज़रत के वो कसीदा मेराजिया में है ना, वही है अव्वल वही है आखिर, वही है बातिन वही है ज़ाहिर, उसी के जलवे उसी से मिलने, उसी से उसकी तरफ गए थे नए निराले तरब के सामा, अरब के मेहमान के लिए थे। प्यारे आका अलैहिस्सलाम का इरशाद है, मुस्लिम शरीफ की हदीस है ये, हदीस नंबर 2286, मेरी मिसाल और मुझसे पहले अम्बिया अलैहिमुस्सलाम की मिसाल उस शख्स की तरह है। मिसाल से ना बात समझ में आ जाती। टीचर, दीनी उस्ताद भी हैं, जब एग्ज़ाम्पल देते हैं, मिसाल देते हैं, तो स्टूडेंट्स पर बात वाज़ेह हो जाती है। और अब इसमें अगर ये नियत करें कि आका भी मिसालें दे के समझाते थे, तो सुभान अल्लाह, किसी की अदा को अदा कर रहा। मिसालें तो कुरान में भी मिलती हैं। बेशक बेशक बेशक, कुरान में मिसालें, हदीस में मिसालें हैं। तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने मिसाल दे के समझाया, मेरी मिसाल और मुझसे पहले नबियों की मिसाल उस शख्स की तरह है जिसने बहुत खूबसूरत घर बनाया, मगर उसके कोने में एक ईंट की जगह छोड़ दी। लोग उसके गिर्द घूमने लगे और ताज्जुब से कहने लगे, ये ईंट क्यों नहीं रखे? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़स्र नबूवत की, नबूवत के महल की वो ईंट मैं हूँ और मैं ख़ातमुन नबिय्यीन हूँ। और यकीन माने हदीसें पढ़ें और उसमें जो शान मुस्तफ़ा बयान होती है, आला हज़रत के अशार याद आना शुरू हो जाते हैं। आला हज़रत के अशार पढ़ें, हदीसें याद आना शुरू हो जाती हैं, आयतें याद होना शुरू हो जाती हैं। अब जिसको जितना इल्म है
اور आला हजरत लिख रहे हैं, न रखी गुल के जोशे हुस्न ने गुलशन में जा बाकी, न रखी गुल के जोशे हुस्न ने गुलशन में जा बाकी, चटकता फिर कहाँ गुंचा कोई बाग़े रिसालत का, चटकता फिर कहाँ गुंचा कोई बाग़े रिसालत का। यानी गुलशन नबूवत में कई फूल खिले, बहुत बहारें आईं, लेकिन आपके रिसालत का ऐसा फूल खिला कि उसके बाद मज़ीद किसी कली के खुलने की गुंजाइश ही बाकी नहीं है। गोया आप चमन रिसालत के आखिरी महकते हुए फूल हैं। तो हज़रत अब्बास बिन मिर्दास साहिब रसूल रज़ियल्लाहु अन्हु आका अलैहिस्सलाम की शान, आपकी सिफ़ात, आपकी अज़मत, आपकी नात बयान कर रहे हैं। इन्नका मुरसलुन बिल हक़, आप अल्लाह पाक की जानिब से हक़ लेकर आए। अच्छा देखें, ये भी कुरान में है, क्या इरशाद होता है, इन्ना अरसलनाका बिल हक़ बशीरन व नज़ीरा, ये हबीब बेशक हमने तुम्हें हक़ के साथ खुशखबरी देने वाला और डर की खबरें देने वाला बनाकर भेजा। बशीर कहिए, नज़ीर कहिए, उन्हें सिराज मुनीर कहिए, जो सर बसर है कलाम रब्बी, वो मेरे आका की ज़िंदगी है। मेरे आका की ज़िंदगी क्या है? सर बसर कलाम रब्बी, जो अल्लाह का हुक्म है वो मेरे नबी की ज़िंदगी है। जो कुरान के अहकामात हैं मेरे आका अलैहिस्सलाम की वो ज़िंदगी है। कुरान ने जो जो अच्छे और साफ़ बयान किए मेरे आका अलैहिस्सलाम की ज़ात पाक में वो नज़र आते हैं। मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जो सूरह बकरा की आयत नंबर 119 हमने अभी तिलावत की, फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 चीज़ें लेकर आए। नंबर 1 हक़ बातें लेकर आए, नंबर 2 मोमिनों के लिए, ईमान वालों के लिए खुशखबरियाँ लेकर आए, नंबर 3 मुनकरीन के लिए, जो इनकार करने वाले हैं उनके लिए अज़ाब की खबर लाए। मेरे आका अलैहिस्सलाम बशीर भी हैं, नज़ीर भी हैं। बिशारत किन के लिए है? ईमान वालों के लिए। बिशारत किसके लिए है? अच्छे अमल करने वालों के लिए, अल्लाह रसूल के अहकामात की पैरवी करने वालों के लिए। मेरे आका अलैहिस्सलाम नज़ीर भी हैं। डर सुनाते हैं किन को? गैर मुस्लिमों को, जो अल्लाह रसूल पर ईमान नहीं लाते उनको, जिनके अक़ीदे ठीक नहीं उनको, जिनके अमल ठीक नहीं है। अल्लाह के हबीब बशीर भी हैं, नज़ीर भी हैं। बाज़ को कुरान की आयतें, हदीसें सुनाई जाएँ, अज़ाब की वईदें सुनाई जाएँ, नमाज छोड़ने पर यह अज़ाब है, रमज़ान का रोज़ा छोड़ने पर यह अज़ाब है, तर्क ज़कात पर यह अज़ाब है, सूद पर यह अज़ाब है। तो कहते यार क्या डरते रहते हो हर वक्त भाई? रहमत की आयतें पढ़ें और कोई रहमत की बात करें। भाई रहमत की बात भी करते हैं और रहमत की आयत भी पढ़ते हैं, और मेरे आका अलैहिस्सलाम बशीर भी हैं, नज़ीर भी हैं। तो बिशारत भी बयान होगी, निज़ारत भी बयान होगी। अब आप काम उल्टे करें और कहें कि हमें बिशारत दो, गैर मुस्लिम कहे कि मुझे बिशारत दो। क्यों बिशारत दे तुझे भाई? तू गैर मुस्लिम है। अब तू नमाज नहीं पढ़ता और तू नमाज ना पढ़कर कहे कि मुझे बिशारत दो। किस चीज़ की बिशारत दे तुझे भाई? रोज़े तू ना रखे, ज़कात तू ना दे, निगाहों की हिफाजत तेरी नहीं है, औलाद को दीन तू नहीं सिखाता, बात बात पर गालियाँ देता है, तू कह रहे मुझे बिशारत। किस चीज़ की बिशारत सुनाए? हाँ, ईमान की बिशारत है, बिलाशुबा ईमान है, इसकी बिशारत है। लेकिन आमनू व आमिलुस्सालिहात मेरे रब ने 56 टाइम कुरान में बयान किया। ईमान और अच्छे अमल, ईमान और अच्छे अमल, ईमान और अच्छे अमल, इसकी तकरार है। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाहि अलैह ने लिखा कि जो गुनाह करके जन्नत की उम्मीद रखता है
تو یہ امید نہیں، یہ نادانی اور بے وقوفی ہے. امید یہ ہے کہ نیک عمل کرو اور اب اللہ کی رحمت سے امید رکھیں. اب گناہ کر کے جنت کی امید رکھنا دیکھ یہ نادانی. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشیر بھی ہیں نذیر بھی ہیں. اچھا اب بالحق سے کیا مراد؟ مفتی صاحب کی کتابیں پڑھیں نا، تفسیر نعیمی، تفسیر نور العرفان، ہائے ہائے، علم و عرفان کے دریا بہا دیے یقین مانے. اور قرآن عاشق رسول بناتا ہے، سبحان اللہ. جبکہ اس کی تفسیر لکھنے والا عاشق رسول ہو. اور قرآن پڑھنے والا صحیح وہ عاشق رسول کی تفسیر پڑھے، عاشق رسول بن جائے گا یقین مانے. تنقید کی اینک اتار کے پڑھے، محبت کی اینک لگا لے. بھئی دیکھیں کہ وہاں نقص کی تو بات ہی نہیں. یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. اس کی کھوپڑی کے اندر نقص ہے، اس کی سوچ میں نقص ہے، اس کے عقیدے میں نقص ہے، اس کے مذہب میں نقص ہے. نقص وہاں تو ہے ہی نہیں. بندے کو کیا نظر آئے؟ دیدہ کور کو کیا آئے نظر؟ کیا دیکھے؟ وہ کیا دیکھے؟ وہ تو کہے گا سورج ہے ہی نہیں. ہے ہی نہیں. کون کہتا ہے سورج ہے؟ بھئی تو اندھا ہے. ساری دنیا سورج دیکھ رہی ہے، روشنی لے رہی ہے. تو خیر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں مفتی صاحب کی تفسیر نعیمی، سبحان اللہ، تفسیر نور العرفان، کیا مطلب زبردست علم کے دریا بہائے. جو خاص طور پہ شان مصطفیٰ پر کی جس میں واضح طور پر انہوں نے سلیکشن کر لی وہ آیات کی، اور شان حبیب الرحمن جو کتاب لکھی، سبحان اللہ، اس میں بھی عشق رسول کے وہ دریا بہہ رہے. ایسے الحمدللہ میں نے پڑھی واقعی اور بیانات بھی کی، اس سے پروگرام بھی کیے ہیں. وہ اس میں بھی واقعی مفتی صاحب نے بہت، اللہ کرے ہمارے دینی کتابوں کو پڑھنے کا شغف ہو. کتاب زندگیاں بدل دیتی. اب جیسی کتاب ہوگی ویسی تبدیلی آئے گی. اور قرآن سے بڑھ کر کے آئے. قرآن پڑھیں اور تفسیر کے ساتھ پڑھیں، مزے کو مزہ آ جائے. تو مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی نے لکھا کہ 3 چیزیں اللہ کے حبیب لے کر آئے. حق لے کر آئے، اور آپ مومنوں کے لیے خوشخبریاں لے کر آئے، کافروں کے لیے، انکار کرنے والوں کے لیے عذاب کی خبریں لے کر آئے. بالحق کی تفسیر سے فرماتے ہیں بالحق سے یا تو تقاضا حکمت مراد ہے، یا صداقت و حقانیت مراد ہے، یا معجزات و آیات مراد ہیں، یا دلائل قدرت مراد ہیں، یا سچا دین مراد ہے، یا پھر اس سے مراد قرآن کریم ہے. یعنی ہم نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا، خوشخبریاں دینے والا اور ڈر سنانے والا. ہم نے آپ کو بتقاضائے حکمت یا صداقت و حقانیت دے کر، یا دلائل و معجزات سے مضبوط کر کے، یا دین قدیم یا قرآن عطا فرما کے بھیجا. اعلیٰ حضرت کے اشعار، سبحان اللہ. بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلیں، شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی، سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلی ہمارا. بزم آخر کا شمع فروزاں ہوا، بزم آخر کا شمع فروزاں ہوا، نور اول کا جلوہ ہمارا نبی. نبی صدق نتا بالحق من ثقت وفلمانتا ما فی وعدہ خبر. وہ خود سچے نبی ہیں، سچے خدا کی طرف سے سچا دین لے کر آئے ہیں، امانتیں لوٹانے والے ہیں، اپنے وعدے کے سچے ہیں. سچا نبی، ہمارا نبی، پیارا نبی. اللہ سچا، اس کے حبیب سچے، اس کا قرآن سچا، دین اسلام سچا. کاش ہم بھی ہو جائیں سچے. کتنی بری بات ہے مسلمان ہو کر جھوٹ بولے،
بات بات میں جھوٹ، بات بات میں جھوٹ، استغفر اللہ استغفر اللہ. اور پھر یہ کہیں کہ یار بغیر جھوٹ کے کام نہیں چلتا، یہ بھی جھوٹ ہے. بغیر جھوٹ کے سچ کا زمانہ نہیں، یہ بھی سچ کا یہ بھی جھوٹ. جھوٹ کے بغیر بزنس نہیں ہوتا، یہ بھی جھوٹ. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت فرمائی، سچ کے ساتھ ہی فرمائی نا. اور صحابہ نے تجارتیں کی، سچ کے ساتھ ہی کی نا. غوث پاک نے تجارت کی، سچ کے ساتھ کی. امام اعظم نے تجارت کی، سچ کے ساتھ کی. اولیاء نے تجارتیں کی ہیں، سچ کے ساتھ کی ہیں. تو جھوٹا ہے کہ تو کہتا ہے کہ سچ کے ساتھ نہیں ہو سکتی. تو سچا ہو، انشاءاللہ تو بھی کہے گا کہ سچ کے ساتھ تجارت ہوتی. اچھا، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ میں سب سے مالدار ہیں. استغفر اللہ، کوئی کہہ سکتا ہے کہ آپ نے بغیر سچ کے تجارت کی؟ اور جب آپ نے دنیا سے پردہ فرمایا تو سونے کے ڈھیر تھے، چاندی کے ڈھیر تھے، حق حلال کی روزی تھی نا. تو ایسا نہیں ہے. ہاں مشکل ہے، بہت ساری رکاوٹیں ہیں. بعض اوقات ظاہری طور پہ کوئی نفع مل رہا ہوتا ہے، کوئی گاہک ٹوٹ جاتا ہے، اب اس کو بتائیں گے کہ جو ہے نا مال اگلے مہینے ملے گا، تو اب یہ کہہ دیا تو اس نے لینا نہیں، تو اس کو کہتے تیار پڑا ہے، پھر اس کو لٹکا کے کر کے وہ تیار کرا کے کسی سے خرید کے پھر پہلے سیل کر دیتے، پھر خریدتے، پھر بیچتے ہیں. شیطان مشیر ہے نا ایسوں کا، شیطان سے مشورے لیتے رہتے. اور شیطان جو ہے نا وہ سمجھیں کہ مفت کا مشیر ہے. اب تو پتہ چلا ہے کہ جھوٹ بولنا، یعنی نارمل جھوٹ بولنا ایک الگ بات ہے، جھوٹی قسم بھی ایک معاملہ ہے، لیکن کلمے پڑھ جاتے ہیں کہ جھوٹ بولتے ہوئے پہلے کلمہ پڑھیں گے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ایسا ہی ہے، یا میرا 1 روپیہ نفع نہیں ہے، یا میں نقصان پہ بیچ رہا ہوں، اگر میں جھوٹ بولوں تو میں مسلمان نہیں ہوں. اور ایسی سخت باتیں کر جاتے ہیں، ماں باپ کی قسمیں کھا رہے ہیں. مطلب کسی طرح پیسہ آنا چاہیے، اللہ کی پناہ. پیسہ ہو چاہے جیسا ہو. استغفر اللہ استغفر اللہ. چاہے جہنم میں جھونک دے، چاہے قبر کے اندر آگ جلوا دے. اور سب سے پہلے جھوٹی قسم کس نے کھائی تھی؟ شیطان. یہ شیطانی کام ہے، یہ رحمانی کام نہیں ہے، یہ نیک کام نہیں ہے. اچھا، یہ فنکاری نہیں ہے، یہ ہوشیاری نہیں ہے، یہ بے وقوفی ہے. اچھا، آپ کہتے ہیں کہ میں نے چکر بازی دے کر، جھوٹی قسم کھا کے، کلمہ پڑھ کر گاہک کو یقین دلایا، اس کو چونا لگا دیا، اس کو دھوکہ دے دیا، بے وقوف بنا دیا. تو بیٹا تیار رکھ، ابھی گھر پہ جائے گا نا تو بچہ چھت سے گرا ہوگا. اللہ اکبر. اور جب جائے گا نا ڈاکٹر کے پاس تو کہے گا تیرا انتظار ہے بھائی، دیہڑی میری تیری سے تجھ سے لگنی ہے. کہتے 10 لاکھ روپے لگیں گے، اس کا برین میں یہ پرابلم آ گیا ہے، یہ اتنے ٹیسٹ کرائیں، اتنے لاکھ روپے کے ٹیسٹ ہیں، پھر آپریٹ ہوگا اس پہ اتنے. تو نے 1 لاکھ کمایا نا، 10 لاکھ نکلے گا. اور بالفرض دنیا میں کوئی سزا نہیں، اللہ کی شان بے نیازی. بعض اوقات گناہوں کی سزا دنیا میں نہیں ملتی، اللہ کریم ڈھیل دیتا ہے. آدمی سمجھتا ہے میں ٹھیک کر رہا ہوں، میرے بڑے کارنامے، آخرت میں اکٹھا ایک ہی بار پھنسے گا. اللہ ہمیں سچے نبی کے صدقے میں سچا کر دے، اور ہم دل کے بھی سچے ہوں، عقیدے کے بھی سچے ہوں، عمل کے بھی سچے ہوں، زبان کے بھی سچے ہوں، وعدے کے بھی سچے ہوں، ماں باپ کے ساتھ بھی سچے ہوں، گاہکوں کے ساتھ بھی سچے ہوں. اچھا، بعض خریدنے والے بھی جھوٹ بول رہے ہوتے، تو خریدنے میں بھی سچے ہوں، ہر چیز میں سچے. وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، اور ہم سچوں کے ساتھ ہی ہو جائیں، پھر ہم ہوں گے سچے انشاءاللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. مدنی چینل کے ناظرین، آج بھی ہم نے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان و عظمت پر مشتمل صحابی رسول کے نعتیہ کلام کو بھی سنا، اور اس کی وضاحت کو بھی سنا، اور یہ بھی سنا کہ محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی، کیونکہ خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی بعدی، لا نبی بعد، ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی، لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں. اللہ کریم ہمیں اس عقیدے پر استقامت نصیب فرمائے، اس کو عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم.